बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोखर एडवोकेट लॉ फॉर यू चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। अब बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हैं पीटीआई के हवाले से लेकर के, जुडिशरी के हवाले से लेकर के, इदारों के हवाले से लेकर के और अहम तरीन मुलाकातों के हवाले से। आखिर में हम जिक्र करेंगे कि अडयाला जेल में कुछ अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं। वो अब बज़रिया मीडिया कुछ उनकी बाज़गश्त सामने आई है, लेकिन पहले बात कर लेते हैं कि जो पीटीआई के अंदरूनी मामलात हैं वो कुछ गंभीर से हैं, इख्तलाफात हैं। ज़ाहिर है जब भी किसी जमात के ऊपर बुरा वक्त आया है, इससे पहले भी पीपल्स पार्टी पर, नून लीग पर, हालांकि इतना बुरा वक्त नहीं आया, उनको हल्के हल्के झटके लगे हैं, तो जमातें बिखर जाती रही हैं, फॉरवर्ड ब्लॉक बनते रहे हैं, पैट्रियाट बनते रहे हैं, काफ मीम लाम नून शीन बनती रही हैं और ये कई मुस्लिम लीगें बनी और क्या नहीं होता रहा। हत्ता कि जब दबाव आया, प्रेशर आया तो इसहाक डार जैसे जो हैं वो वादा माफ़ गवाह बन गए। तो ये कोई एक मैं समझता हूँ कि नई बात नहीं है। जब भी रियासत किसी के ख़िलाफ़ हो जाए तो वो अपना जो है असर रसूख, दबाव, और फिर जो इस दौर में हुआ है ये तो मेरा ख़्याल है कि कम अज़ कम इस बरसगीर की हिस्ट्री में नहीं मिलता। और जितना तशद्दुद, जितना जुल्म, जितनी आइन और कानून की पामाली, इंसानी हकूक़ की बदहाली, चादर चार दीवारी का तक़द्दुस पामाल हुआ है, औरतों की इज़्ज़तें जो हैं वो पामाल हुई हैं, मर्दों की इज़्ज़तें पामाल हुई हैं। और बहुत ही मेरा ख़्याल है कि ये जिन अल्फाज में लिखा जाएगा वो तो मेरा ख़्याल है कि आने वाली नस्लें जो हैं वो इसको देखकर शर्मिंदा होंगी कि हम जिस मुआशरे में और जिस मुल्क में पैदा हुए हैं। मेरा ख़्याल है कि वो कहेंगे कि ये उनके लिए बाइस शर्म है, क्योंकि तारीख़ की किताबें जब खुलेंगी और दुनिया उनको पढ़ेगी तो फिर वो शर्मिंदा ही होंगे। तो दूसरी तरफ जो है पीटीआई के इख्तलाफात, इनके जो मीडिया रिपोर्ट्स में आउट हुए हैं कि इनकी जो एक सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग, उनके अंदर भी बात जो है वो काफ़ी तलख़ कलामी तक गई, क्योंकि कुछ लोगों का ये मानना है कि जो लोग रिपोश हैं उनको अब फ्रंट फुट पे आना चाहिए। हालांकि देखें वो जो शहबाज गिल साहब हैं वो ख़ुद बाहर बैठे हुए हैं, लेकिन वो ठीक है, वो हाइपर हो जाते हैं, वो अपने ताई वो बड़े मुखलस हैं, ये नहीं कि उनकी कुर्बानियों के ऊपर कोई किसी को शक है, लेकिन वो बैरून मुल्क बैठे हैं और वो चाहते हैं कि जो मुल्क के अंदर लोग रुपोश हैं, इधर उधर हैं। हालांकि रुपोश तो नहीं है, चलो मंजर आम से, और मकसद भी ताकतवरों का ये है कि ये लोग मंजर आम पर ना आए। तो वो चाहते हैं कि अब सब लोग मंजर आम पर आए। भाई अगर आप दूसरों से मुतालबा करते हैं कि वो मंजर आम पर आएँ तो आप भी तशरीफ़ ले आएँ, आप भी मंजर आम पर आ जाएँ। तो बहरहाल, लेकिन दूसरी तरफ रिपोर्ट्स ये हैं कि इमरान ख़ान की उनको आशीर्वाद हासिल है। मसलन हमाद अज़हर हो गया, मियाँ असलम हो गया, या ऐसे लोग इम्पोर्टेंट, जुल्फ़ी बुखारी और ये लोग जो हैं जैसे इनको जो है, क्योंकि इनके ऊपर इम्पोर्टेंट लोग हैं इन पीटीआई के अंदर, तो इनके ऊपर यानी अल्लाह माफ़ करे कि किसी न किसी की एलिमिनेशन तक भी रियासत जो है वो सोच रही है। और वो जिस तरह से राना सलाउल्लाह ने भी कहा, वो तो देखें ना, इमरान ख़ान को भी एलिमिनेट करने का सोचा हुआ है किसी न किसी जगह पर। तो ये बहुत ही भयानक है। लेकिन पीटीआई की क़यादत और फिर वकला की, देखें दोनों साइडों को अब एक इसमें आर्गूमेंट ये है कि जी वकला ने पीटीआई को हाईजैक कर लिया। दूसरी तरफ ये है कि अगर वकला जो हैं वो पीटीआई के ऊपर इस बुरे वक़्त में उनके साथ ना खड़े होते तो मेरा ख़्याल है कि ये तो जिस तरह से इलेक्शन में पीटीआई गई है, इस तरह से पीटीआई का इलेक्शन में जाना मुश्किल हो जाता। तो दोनों साइडों को एक दूसरे की कुर्बानियों को रिकग्नाइज़ करना चाहिए और इस बुरे वक्त में छोटे मोटे इख्तलाफात को भुलाकर उन्हें मरकज़ी जो एक क़यादत है उसके फ़ैसलों के ऊपर जो है वो आमीन करना चाहिए। अब कुछ ख़दशात जो हैं वो अली अमीन गंडा के ऊपर भी हैं
اگرچہ وہ ایک ریاست کا جو ایک صوبائی آرگن ہے اس کے وہ چیف ایگزیکٹو بن چکی ہیں اور انہوں نے معاملات ریاست کے ساتھ بھی چلانے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہی شہباز شریف ماضی میں جب وزیر اعلیٰ ہوتے تھے تو مرکز میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی تھی، تو یہ وزیر اعظم کا استقبال بھی نہیں کرتے تھے، نہ ان کو اس سے ملاقات کرتے تھے، ان کی گردن میں سریہ ہے۔ اور اب وہ چاہتے ہیں کہ جی نہیں سب میرے تابع ہیں۔ تو حالانکہ پیپلز پارٹی کو کہ اب بی ٹیم بن چکی ہے نون لیگ کی، لیکن وہ بھی جب مرکز میں وزیر اعظم نواز شریف یا شہباز شریف ہوں تو جو پیپلز پارٹی سندھ میں وزیر اعلیٰ یا ان کے پروٹوکول جو ہیں وہ بھی ان کا خیال رکھتے تھے، لیکن چونکہ سارا نظام جو ہے جس طرح اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے آل شریف کا سہولت کار ہے، کیونکہ نظام دین اور یہ ایک ہی چیز ہیں۔ یہ جب ایک دوسرے کے ساتھ ان کو غرض ہوتی ہے تو یہ ایک دوسرے کے لیے لیٹ بھی جاتے ہیں، اور جب ایک نہیں ہوتی تو پھر یہ گردن کے اوپر پاؤں بھی رکھ لیتے ہیں۔ تو اس لیے یہ ان کا چولی دامن کا ساتھ ہے، ان کو پتہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو مینیج کر لیتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی جو پی ٹی آئی کے لیے یعنی اختلافات کا معاملہ ہے، اس کو بلا کر اب جس طرح سے جلسہ اناؤنس ہو گیا 6 تاریخ کو، اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے۔ اور پھر ریلی ہے پشاور میں، تو میرا خیال ہے کہ تمام قائدین کو اس میں عثمان ڈار کا بھی ایک بیان آیا ہے، بڑا اچھا انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا ہے حماد اظہر کے بارے، میاں اسلم کے بارے، کیونکہ یہ ایسے سب لوگ ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، اور کارکنان نے قربانیاں دی ہیں، اور ابھی میاں اظہر صاحب نے ایسے تمام لوگ جن کو گجرانوالہ ATC سے سزائیں ہوئی ہیں ان کے بارے بھی اناؤنس کیا ہے کہ ان کی اپیلیں کی جائیں گی، اور ان کے گھریلو اخراجات اور معاملات کو بھی پی ٹی آئی سنبھالے گی۔ تو اس طرح سے جو میاں اظہر صاحب ہیں وہ تو بزرگ آدمی ہیں، لیکن حماد اظہر، میاں اسلم، یہ جو نوجوان لوگ ہیں، عثمان ڈار، ان کا اب رہ کچھ نہیں گیا، جن کا پی ٹی آئی کے سوا ان کا کچھ رہ نہیں گیا۔ اب ان کی سروائیول جو ہے وہ پی ٹی آئی میں ہے، کیونکہ عوام پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہ اب جو برائی کا مجموعہ ہے، 50 سالہ برائی کا مجموعہ، ان کو عوام نے مسترد کر دی۔ اب یہ کبھی بھی عوام کے ووٹ سے یہ اقتدار میں نہیں آ سکتے، یہ جن سے ان کی گل ہوئی ہے اس ذریعے سے انہوں نے آنا ہے۔ تو ظاہر ہے انہوں نے اب وہی راستہ اختیار کرنا ہے جو ان کو بہت پرانے عرصے سے آتا ہے، اور وہی راستہ یہ جانتے ہیں، لیکن جب یہ آئینی، قانونی، جمہوری، اسلامی لبادہ اوڑھتے ہیں تو وہ اب عوام کو عیاں ہو چکا ہے، وہ اب عوام ان کی جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ مانتی نہیں ہے۔ تھوڑا سا ملاقاتوں کا ذکر کر لیتے ہیں کہ عمران خان سے جو ریکارڈ کے اوپر آئی ہیں وہ تو 2 ملاقاتیں، لیکن اس کے علاوہ تیسری خفیہ ملاقات بھی علی امین گنڈا پور کی ہوئی ہے، لیکن اس کا مطلب اس سے یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ رابطے میں ہیں، اور وہ اس کے علاوہ بھی کچھ اہم شخصیات کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، لیکن تاحال عمران خان جو ہیں وہ اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اور ان ملاقاتوں کے چلتے کوئی بہتری آتی ہے یا نہیں آتی۔